बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे प्यारे आका नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दयूस जन्नत में नहीं जाएगा, यानी जन्नत उस पर हराम है। दयूस वो शख्स है, ये अरबी का लफ्ज़ है जिसके मतलब ये है कि वो शख्स जिसके सामने उसकी औरतें बेहयाई करें और वो खामोश रहे, यानी कि वो शख्स बेगैरत होता है जिसके सामने उसकी ख़वातीन, चाहे वो बीवी हो, उसकी बहन हो, उसकी माँ हो, उसकी फ़ैमिली की कोई भी ख़वातीन उसके सामने लिबास की बेहयाई करें या किरदार की किसी किस्म की बेहयाई करें और वो खामोश रहे, उस शख्स को दयूस कहते हैं, जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो जन्नत में नहीं जाएगा। हमारे माशरे में जो कुछ बेहयाई जिस कदर फैल चुकी है, जिस इंतहा को पहुंच चुकी है, चाहे हम इस माशरे के इर्द गिर्द नज़र दौड़ाएं, चाहे हम अब मीडिया पे देखें, चाहे ड्रामों में देखें, चाहे सोशल मीडिया पे देखें, जो कुछ हो रहा है वो सिर्फ़ और सिर्फ मर्द के बेगैरत होने की वजह से हो रहा है। गैरतमंद शख्स ये गवारा कभी नहीं करेगा कि उसकी बीवी घर से बाहर इस किस्म का लिबास पहन के निकले कि उसको नामहरम बुरी नज़र से देखें। गैरतमंद शख्स तो इवन वो होता है जब पर्दादार औरत भी उसके साथ बाज़ार में चल रही हो और कोई उसे बुरी निगाह से देखे तो उसके तन बदन में आग लग जाती है। लेकिन आज कल जो मर्द बेगैरत हैं वो क्या करते हैं कि वो उस बेगैरती में खुद शामिल हो रहे हैं। यूट्यूब पर ऐसी ऐसी वीडियोस और चैनल हैं, उन लोगों के ऐसे उनके चैनल हैं कि वो अपनी बीवियों, बेटियों और माओं को दिखा कर वो कमाई का ज़रिया बना रहे हैं और उनकी जो भी घर की हरकतें हैं, जो बेपर्दगी है, जो नाच गाने, खुद उनकी वीडियो बना के अपलोड करके चैनल पे कमाने का ज़रिया बनाया हुआ है। क्या ये दीन इस्लाम हमें इस कमाई को हलाल कहेगा? हमारा दीन इस्लाम चाहता है, ये इजाज़त देता है कि हम इस तरह की बेहयाई करें, देखें और उन्हीं लोगों के चैनल पर आप व्यूज़ देखें। क्या बेहयाई देखना जायज़ है? जो बेहयाई देखता है उसकी इबादत में लज्जत ख़त्म हो जाती है। ऐसे ऐसे चैनल हैं अस्तगफिरुल्लाह के आप अपनी बीवियों को वो दिखा रहे हैं, सोते में उनकी वीडियोस बना रहे हैं, थंबनेल पे उनकी सोते हुए की तस्वीर है। आप ये थंबनेल देखें और उस पे कमेंट देखें कि क्या कमेंट आए हैं, किस तरह लोग देखते हैं। क्या ये जायज़ है कि एक खामद अपनी बीवी की सोते हुए की वीडियो और तस्वीरें बना कर लोगों को दिखाए, जिसका सिर्फ शौहर को इजाज़त है कि वो इस तरह के लम्हात अपनी बीवी को देख सकता है। ये चैनल ईरानी है और यहाँ तक बेहयाई फैल चुकी है और पाकिस्तान इससे पीछे नहीं है, नंबर 1 कहें तो इसमें कोई मज़ाइका नहीं है। ये दूसरा आप थंबनेल और ये चैनल चेक करें कि ख़वातीन गाँव की लेटी हुई सोई हुई हैं, उनकी तस्वीरें उनके मर्दों ने बनाकर वीडियो बनाई है, अपलोड की है और उस पर व्यूज़ देखें आप। इस वीडियो में उन्होंने ये दिखाया कि वो सोई हुई हैं, उठ के नमाज भी पढ़ती हैं, सुबह सुबह विलेज लाइफ में कुरान भी पढ़ती हैं। मैं हैरान हूँ कि दीन का तो सबको इतना पता है कि औरत को नामहरम के सामने नमाज पढ़ना जायज़ नहीं, कि इवन वो घर में भी पढ़े तो एक कोने में पढ़े, नमाज का उसको ये हुक्म है। ये बेपर्दगी में वज़ू दिखा रहे हैं, सतर नंगी करके दिखा रहे हैं और पैसे कमाए जा रहे हैं। क्या ये पैसा साथ लेके जाएंगे? क्या ये पैसा बख्शवाएगा? क्या ये पैसा काम आएगा? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि और उम्मतों के और ऐब होंगे, लेकिन मेरी उम्मत का यही ऐब होगा कि वो पैसे की पुजारी होगी, पैसे की भूख होगी, पैसे का लालच होगा। ये पैसों के लिए अपनी घर की बच्चियों को, फैमिलीज़ को दिखा रहे हैं। घर की कोई पर्दा नहीं, कोई सतर नहीं, कुछ भी नहीं और बस सिर्फ पैसे के लिए सब कुछ हो रहा है।
نہانے تک کی ویڈیو بنائی جا رہی ہے کہ ایک باپ پول میں ہے، اس کی بیٹی بھی اس کے ساتھ ہے، گاؤں کی ویڈیو ہے، اور اس کی بیوی بھی اس کے ساتھ ہے، وہ ٹبکیاں دے رہا ہے، ٹبکیاں لگا رہا ہے اور ویڈیو بنا کے دنیا کو بے غیرتی دکھا رہا ہے۔ کیا یہ مرد بے غیرت نہیں ہے؟ کیا انہی لوگوں کی وجہ سے عورتیں بھی جہنم میں جائیں گی؟ یہ مرد خود تو جہنم میں جائیں گے اور اپنی بیویوں کو، اپنی عورتوں کو بھی ساتھ لے کے جائیں گے۔ شہروں میں بھی یہی بے حیائی کا عالم ہے کہ بیویوں کو نچا رہے ہیں بے لباس طریقے سے، برے طریقے سے، ان کی ویڈیوز نامحرموں کو دکھا رہے ہیں، ان کے بیڈ روموں کی، ان کے واش روموں کی، ہر پرائیویٹ لمحہ بیوی جو ہے وہ شوہر کو دکھا رہی ہے، شوہر بیوی کو دکھا رہا ہے، بچے اپنے ماں باپ دکھا رہے ہیں۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے انٹرنیٹ پر، یہ سب کچھ سوشل میڈیا پر ہو رہا ہے۔ ان کو پیسے مل رہے ہیں کہ یہ بے حیائی دیکھیں لوگ اور اس کو پروموٹ کریں، لوگ اسی سے کمائیں۔ اللہ تعالیٰ نے کتنے حلال ذریعے بنائے ہیں کمائی کے، کیا اللہ تعالیٰ حلال طریقے سے آپ کو پیسہ نہیں دے گا؟ وہ اتنا مہربان ہے، اس کے خزانے میں کوئی کمی ہے کہ وہ جائز طریقے سے آپ کو دولت مند نہیں کر سکتا؟ یا آپ میں اتنا حوصلہ نہیں ہے کہ آپ حلال کمائی کمائیں اور بے حیائی کو اس طریقے سے آپ پروموٹ کریں اور لوگوں کو آپ دکھا کر کہ آپ بھی یہی کام کرو، اس میں بڑا پیسہ ہے، اس طرح کے چینل بناؤ، بڑی کمائی ہے، بڑے ویوز ہیں۔ اور میں حیران ہوں ان لوگوں پر جو بے حیائی دیکھتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں جھانکتے ہیں، ان کی بیویوں کو دیکھتے ہیں، وہ دکھاتے ہیں۔ لیکن آپ لوگ تو کم سے کم ہوش کریں کہ اس طرح کی ویڈیوز دیکھنا نامناسب ہے، اپنا وقت ضائع کرنا ہے۔ ان کو ویوز دے کے آپ ان کے حوصلے بڑھا رہے ہیں کہ وہ ہر لمحہ آپ لوگوں سے شیئر کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک ولاگر کو ہدایت دے دی جب اس نے یہ سنا کہ دیوس جنت میں نہیں جائے گا، اور اس نے باقاعدہ اس کا مطلب سمجھا کہ وہ جو اپنی بیویاں دکھاتے ہیں، جو بے غیرت ہیں، جو بے حیائی دیکھ کر اپنی فیملی کی اس پر چپ رہیں، اس نے وہ چینل ہی ختم کر دیا۔ اس نے اللہ سے توبہ کی، اللہ تعالیٰ نے اس کو ہدایت بخشی۔ اللہ تعالیٰ جب چاہے کسی کو ہدایت دے سکتا ہے۔ وہ خود انٹرویو میں کہہ چکا ہے کہ میں بے سکون رہتا تھا، میرے دل سے چین چھن گیا تھا اس طرح کی فیملی ولاگنگ کر کے، اب میرے دل کو سکون ہے۔ میں گارنٹی سے کہہ سکتی ہوں کہ ایسے لوگوں کے دلوں میں کوئی سکون نہیں ہوگا، کیونکہ حرام کا لقمہ جب جاتا ہے تو وہ اندر سے دلوں کا چین چھین لیتا ہے، بے قرار رکھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی الگ آپ اپنے آپ کے ساتھ مول رہے ہیں۔ تو خدا کے لیے یہ اس طرح کے چینل دیکھنا اور بنانا بند کریں۔ یہ بے حیائی اور بے غیرتی مردوں کی وجہ سے ہے۔ مرد ہی گھر کا سربراہ ہوتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کی بیوی نے گھر سے باہر کس طرح نکلنا ہے، کس طرح سے رہنا ہے۔ اگر وہ اپنی عورتوں اور بچیوں کی تربیت ایسے کریں تو یہ معاشرے میں کبھی بگاڑ نہ آئے۔ لیکن ہمارے معاشرے میں مرد تو اس میں شامل ہو گئے ہیں، وہ تو خود ویڈیوز بیویوں کی بناتے ہیں، اپنی بیٹیوں کو اجازت دیتے ہیں کہ تم یہ کام کرو، تم دکھاؤ اپنے آپ کو، اسی سے ویوز آئیں گے، اسی سے ہی ہماری کمائی آئے گی۔ تو اسی لیے اس معاشرے کے بگاڑ کا نتیجہ جو ہے اس بغیرت مردوں کی وجہ سے ہے۔